बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 40 से 50 सहाफ़ियों को रावलपिंडी इस्लामाबाद में बुलाया गया और रावलपिंडी के अंदर जो है वो मीटिंग हुई उनकी। ये 40 से 50 सहाफ़ियों की मुलाकात जो है वो जनाब डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब जो हैं उनसे हुई है। और इस मुलाकात के अंदर किस मौजू के ऊपर ब्रीफिंग दी गई है, क्या सहाफ़ियों को बताया गया है, क्या ऐसा कुछ बड़ा होने वाला है, किस चीज़ के ऊपर सहाफ़ियों को एतमाद में लिया गया है, वो सारी चीज़ें आपके साथ आज डिस्कस करेंगे। क्योंकि अमूमी तौर पर जो इस तरह की एक कॉन्फ्रेंस होती है या सहाफ़ियों को अगर एक जगह पे इकट्ठा किया जाता है इतने ज़्यादा सहाफ़ियों को, तो उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक ही होता है, और वो मकसद ये होता है कि कुछ ना कुछ बड़ा होने वाला है जिसके ऊपर सहाफ़ियों को एतमाद में लिया जा रहा है, ताकि सहाफ़ियों को जो है वो एक बात क्लियर हो। अब ये सहाफ़ी जब बाहर आए, बाहर आके इन्होंने जो है वो अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू का इजहार किया, तो इन तमाम के पॉइंट ऑफ व्यू अलग थे। यानी कि जो बातें डिस्कस हुई थी, कोई कुछ बात कह रहा है, कोई कुछ बात कह रहा है। ये मैं डिफरेंस भी आपको बताऊंगा कि कौन सा सहाफ़ी क्या बात कह रहा है, ठीक है। इसके अलावा आज कौमी असम्बली में एक मरतबा फिर जो है वो तहरीक अदम एतमाद की गूंज हुई है। क्या इस हुकूमत के खिलाफ कोई नई तहरीक अदम एतमाद आ रही है जिस तरह इमरान खान के खिलाफ आई थी? क्या ऐसा पॉसिबल है? अगर पॉसिबल है तो कौन लोग हैं जो इसको पॉसिबल बना सकते हैं? यानी कि क्या पीटीआई अकेली इसको पॉसिबल बना सकती है पीपल्स पार्टी के बगैर, या पीपल्स पार्टी अकेली पीटीआई के बगैर इसको पॉसिबल बना सकती है? ये सारी चीज़ें जो हैं वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो है वो आपको DGISPR और 40 से 50 सहाफ़ियों की जो मीटिंग हुई है उसके हवाले से आपको थोड़ा सा आगाह करेंगे। जनाब, मीटिंग हुई है GHQ के अंदर रावलपिंडी में, और इस मीटिंग में जो है वो DGISPR साहब ने 40 से 50 सहाफ़ियों को ब्रीफ किया है। बड़े नामवर सहाफ़ी जो थे इनमें मौजूद थे, हामिद मीर साहब थे, तलत हुसैन थे, शहजाद इकबाल थे, मतलब जितने बड़े सहाफ़ी हैं, पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, रिनाउंड एंकर्स हैं, वो तमाम के तमाम इस मुलाकात में मौजूद थे। अब ब्रीफिंग किस चीज़ के ऊपर दी गई है? ब्रीफिंग जनाब दी गई है, सबसे पहले तो ब्रीफिंग दी गई है जो हालिया दौरा हुआ है प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ का, अमरीकी दौरा जो हुआ है, और उसमें डोनाल्ड ट्रंप से जो है वो मुलाकात हुई है। उस मुलाकात के अंदर जो जो चीज़ें डिसाइड हुई हैं, या आगे फ्यूचर में क्या क्या मुआहदे जो हैं वो अमेरिका के साथ हो सकते हैं, उस चीज़ के ऊपर सहाफ़ियों को ब्रीफिंग दी गई है, ठीक है। इसका एजेंडा जो है वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के साथ जो मुलाकात थी आर्मी चीफ की और प्राइम मिनिस्टर की, वो एजेंडा सिर्फ और सिर्फ वो ही था। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि ब्रीफिंग जो है वो दी गई है। हमने आपको खबर दी थी, आपको याद होगा एक दो दिन पहले, कि जो अमेरिका को ऑफ़र की गई है बलूचिस्तान के अंदर एक बंदरगाह ऑफ़र की गई है अमेरिका को, उस बंदरगाह के हवाले से भी बातचीत हुई है इस मुलाकात के अंदर। इस ब्रीफिंग के अंदर बातचीत ये हुई है कि बकौल हामिद मीर साहब, ये एक सहाफ़ी हैं, बड़े सहाफ़ी, उनके बकौल ये सिर्फ एक प्रपोज़ल है, यानी कि ये सिर्फ एक ऑफ़र है, सजेशन है, ठीक है, जो अमेरिका की तरफ बढ़ाई गई है या मतलब हो सकती है। लेकिन तलत हुसैन और शहजाद इकबाल, ये दोनों सहाफ़ी जो है वो इसकी तरदीद कर रहे हैं। बाकी और किसी सहाफ़ी ने फ़िलहाल इस टॉपिक के ऊपर जो है वो अभी तक कोई लबकुशाई नहीं की, ना कोई हमें नज़र करता हुआ नज़र आया है। हामिद मीर कह रहे हैं कि ये एक प्रपोज़ल है, ठीक है, जबकि शहजाद इकबाल और तलत हुसैन कह रहे हैं कि ये इनको इसको यकसर मुस्तरद कर रहे हैं कि ऐसी कोई ऑफ़र हुई नहीं है, ऐसी कोई बात ही नहीं हुई है, ये बेबुनियाद बात है, ठीक है। अब तीनों सहाफ़ी जो है वो एक ही मीटिंग के अंदर, एक ही ब्रीफिंग के अंदर शामिल थे, ठीक है। तीनों की बात जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है आपस में, मतलब कि क्लैश कर रही है। अब तीनों की बात मुख्तलिफ किस तरह हो सकती है? दो सहाफ़ियों की बात तो एक है, एक सहाफ़ी की बात अलग है, ठीक है। अभी तक बाकी कोई इसके ऊपर बोला नहीं है, किसी ने बात नहीं की, तो इसलिए हकाइक जो है वो अच्छे तरीके से सामने या क्लियर होकर सामने नहीं आ रहे। लेकिन बात यह है कि अगर ऑफ़र की गई है अमेरिका को, या किसी भी हवाले से कोई प्राइवेट कंपनी है अगर उसने ऑफ़र की है, या सरकारी सतह पर कोई ऑफ़र की गई है, तो इसका बाकायदा तौर पर इसको सिक्योरिटी एजेंसी जो है उन्होंने जो है वो इसको मतलब डिनाई किया है, ठीक है, कि ऐसी बात हुई नहीं है जनाब। ये बात बिल्कुल बेबुनियाद है, और इस बात में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है कि अमेरिका को बलूचिस्तान के इलाके पिसनी में जो है वो बंदरगाह ऑफ़र की गई है, ठीक है। फिर इसके अलावा आपको याद होगा कि आर्मी चीफ की एक वीडियो तस्वीर एक बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी डोनाल्ड ट्रंप के साथ, जिसमें वो एक ब्रीफ केस के अंदर डोनाल्ड ट्रंप को कुछ तहाइफ जो है वो पेश कर रहे हैं, ठीक है।
وہ تحائف کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ پاکستان کی معدنیات ہیں، مطلب قیمتی معدنیات ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کو آفر کی گئی ہیں، اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس قسم کی معدنیات موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے ایک یہ تاثر کیا کہ پاکستان نے جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کی جو معدنیات ہیں، پاکستان کا جو خزانہ ہے، ہمارا قومی خزانہ جس پہ صرف اور صرف پاکستانیوں کا حق ہے، اس کی ڈیل کر لیا، اس کا سودا کر لیا۔ اس کے اوپر بھی صحافیوں کو جو ہے وہ جناب بریف کیا گیا ہے، اور بریفنگ جو ہے وہ یہ دی گئی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا، صرف امریکی کمپنیاں جو ہیں وہ یہاں پہ سرمایہ کاری کریں گی، منرلز کو جو ہے وہ نکالنے میں امریکی کمپنیوں کا ہاتھ ہوگا، اور جب وہ منرلز ہم لوگ سیل کریں گے تو وہ بھی ہو سکتا ہے وہ امریکی کمپنیاں ہم سے خرید لیں، یا یو ایس اے کے اندر جو ہے وہ اس کو ہم لوگ سیل کریں، لیکن اس کا جتنا بھی زر مبادلہ ہوگا، جو بھی اس سے انکم ہوگی، جو پیسہ ہوگا، وہ پاکستانیوں کے پاس ہی آئے گا، وہ پاکستان کے قومی خزانے میں جمع ہوگا، وہ کسی ایک انڈیویجول کے پاس نہیں جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری اس طرح کی بریفنگ جو ہے وہ صحافیوں کو دی گئی ہے، صحافیوں کو اعتماد میں لیا گیا بیسیکلی، جو یو ایس اے کا دورہ ہوا ہے پرائم منسٹر کا اور آرمی چیف کا۔ اب ایک اور خبر، قومی اسمبلی کے اندر تحریک عدم اعتماد کی بات جو ہے وہ سننے میں آئی ہے۔ ہوا یہ ہے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے آج قومی اسمبلی کے اندر تقریر کرتے ہوئے پیپلز پارٹی نے قومی اسمبلی کا واک آؤٹ کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سندھ اور پنجاب دونوں حکومتوں کا جو ہے وہ آپس میں کلیش چل رہا ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا کلیش چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ مریم نواز یہاں سے جو ہے وہ مریم نواز اور ان کی پوری کیبنٹ جو ہے وہ سندھ کے پورا خلاف ہے، پیپلز پارٹی کے خلاف بیانات آ رہے ہیں۔ جو پیپلز پارٹی پنجاب ہے اور پیپلز پارٹی سندھ ہے، ان کی طرف سے بھی نون لیگ اور مریم نواز کے خلاف جو ہے وہ بیانات آ رہے ہیں، ٹاک شوز ہو رہے ہیں، باقاعدہ مین اسٹریم میڈیا کے اوپر یہ ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے راجہ پرویز اشرف صاحب جو ہیں انہوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا آج قومی اسمبلی میں۔ انہوں نے کہا جی ہمارے اوپر جو ہے وہ مطلب غلط بلیم کیا گیا ہے، ہمیں برا بھلا کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، سندھیوں کے خلاف زبان جو ہے وہ غلط استعمال کی گئی ہے، تو اس چیز کے اوپر ہم لوگ اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں اور ہم واک آؤٹ کرتے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف کے پیچھے پوری پیپلز پارٹی، جتنے بھی ان کے ایم این ایز بیٹھے ہوئے تھے، رکن قومی اسمبلی بیٹھے ہوئے تھے، وہ سب کے سب چلے گئے۔ جیسے ہی وہ جانے لگے تو اسد کیسر صاحب جو ہیں وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے مائک سنبھالا، انہوں نے کہا کہ راجہ پرویز اشرف صاحب یہ فرینڈلی فائر ہے، اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں اس حکومت کے خلاف کہ یہ آپ کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں اور آپ ان سے ناخوش ہیں، تو آپ تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں، یعنی کہ آپ قومی اسمبلی میں عدم اعتماد لے کے آئیں، ہم آپ کی حمایت کریں گے، پی ٹی آئی آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی، ٹھیک ہے، اور آپ ہمیں کہیں ہم تحریک عدم اعتماد لے آتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، جس کے اوپر راجہ پرویز اشرف صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ مسکراتے ہوئے جو ہے وہ چلے گئے۔ تو ان شارٹ بات یہ ہے کہ یہ صرف ایک فرینڈلی فائر ہے۔ کل بھی اس حوالے سے ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، صدر آصف زرداری صاحب نے جو ہے وہ محسن نقوی وزیر داخلہ صاحب جو ہے ان کو بلایا سندھ میں جو ہے وہ ان سے ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ پنجاب اور سندھ کا جو ایشو ہے یہ چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں۔ تو آئندہ آنے والے دنوں میں پنجاب اور سندھ کا ایشو آپ کو تھوڑا سا ہائی لائٹ نظر آ سکتا ہے، کیونکہ ابھی تازہ بیان کے مطابق جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے بھی سندھ پنجاب معاملے میں مریم نواز کی حمایت کر دی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ شہباز شریف کس کی حمایت کرتے ہیں، یہ دیکھنے والا رہ گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔